बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 7 फरवरी है 2026 है। बहुत अब आपके मैसेजेस आए कि 8 तारीख को क्या बनेगा, क्या हड़ताल कामयाब होगी नहीं होगी। पहली बात मैं ये अर्ज़ करता चलूँ, ज़ायचे का एक अपना कायदा कुलिया और कानून है। उस कानून के मुताबिक जो सियारगान जहाँ आते हैं, जहाँ पे इकट्ठे होते हैं, कौन कौन से होते हैं, नज़रात कब मिल रही हैं, किस तारीख किसके साथ है, उसका कायदा और कुलिया क्या है, कब तक उसके रिजल्ट्स आएंगे, एस्पेक्ट्स क्या हैं। हमारा दोस्तों ज़ायचे में जो हमारे इस एस्ट्रोलॉजी में जो इस वक्त सूरत हाल है, मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ एक अलाइंस मैंने अर्ज़ किया था कि बन चुका है। आज आप देखिए लोग इनसे कितना तंग हैं, आम आवाम कितना तंग है। और यहाँ मैं अर्ज़ करता चलूँ कि आज 7 फरवरी 2026 को अतारद जो है अपने हबूत के खाने में दाखिल हो चुका है। और पहले मैं ये अर्ज़ करता चलूँ, ये जो हुकूमत इस वक्त ज़ायचा कह रहा है, हुकूमत जो पीटीआई को झांसा देगी, धोखा और फ्रॉड होगा। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि इस हुकूमत से पीटीआई को कभी कोई मुफाद नहीं मिलेगा। और दूसरी बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि अब ज़ायचा में जो सियारगान हैं, जिनमें नेपच्यून अपने बुर्ज हमल में पहुंच चुका है और उसके साथ साथ 0 दर्जे पे है, और उसके पीछे बुर्ज हमल में ज़ुहल जाने के लिए बेताब बैठा है। आज 7 तारीख है, आज से ठीक 7 दिन बाद, आने वाले 1 हफ़्ते बाद ज़ुहल अपने हबूत के खाने में दाखिल हो जाएगा। तो हमारी जो प्रेडिक्शन है, मौजूदा फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म और बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत, इनके मुश्किलात का जो दौर है दोबारा से शुरू होने लगा। इससे पहले भी शुरू है, अब आप मेरी बात को समझ जाते हैं माशाल्लाह। एक बात याद रखिएगा दोस्तों कि एस्ट्रोलॉजी में जब एक तालिब इल्म होते हैं तो आप एक अंदाज़े से एक बात बयान करते हैं। कोई चीज़ हर्फ आखिर नहीं है, हर्फ आखिर ज़ात अल्लाह की है, उसका फ़ैसला कवी है और गालिब है। अब ज़ायचे में जो सूरत हाल है, पाकिस्तान के ज़ायचे के 11वें खाने में शम्स, ज़ोहरा, मरीख और प्लूटो बैठे हुए हैं। अतारद यहाँ से गया है। अब ये अतारद जो हबूत के खाने में गया है, आज उसके 0 दर्जे पे है। तो आने वाले वक्त में साहवी हजरात को बहुत मुश्किलात आ सकती हैं, उनको मुहतात रहना चाहिए, क्योंकि अतारद का तल्लुक डायरेक्ट साहवत से है। और ये जो इनका सितारा कमज़ोर हुआ है, यहाँ पे ज़ायचे में रास भी है, तो इसका आप समझिए एक तरह से एक नया जन्म है। ज़ोल के साथ अतारद का किरान, वैसे आप ज़ायचे में हम इसको अच्छा शुमार करते हैं, नेगेटिव नहीं शुमार करते। लेकिन क्योंकि यहाँ पे अतारद अपना हबूत के खाने में है और उसके साथ साथ ज़ुहल अपने हबूत के खाने की सिमत में जा रहा है, लिहाजा अहले कलम अहले इल्म लोगों को थोड़ा मुश्किलात आएंगी। ये एस्ट्रोलॉजी बयान कर रही है। माजी में दोस्तों मैंने आपसे अर्ज़ किया था ना कि सूरत हाल बुज़दिलों में जो सियारगान की है वो ये बयान कर रही है कि सूरत हाल इनकी बर्दाश्त से, इनकी सोच समझ से बाहर होती जाएगी। ये जो भी कदम चलेंगे, आप गौर कीजिए, इन्होंने जो भी कदम उठाया, जैसे भी उठाया, मुश्किलात इनके लिए रही। उसकी दोस्तों सबसे बड़ी दलील ये है कि अगर ज़ायचे में ज़ुहल ताकतवर होता तो हम कहते हैं कि हुकूमत अपना वक्त बहुत अच्छा गुजारेगी। लेकिन इस हुकूमत की सबसे बड़ी जो समझिए कि मुश्किलात का नुक्ता आगाज़ था, जो पहले दिन इन्होंने इजलास किया था, मैंने आपसे अर्ज़ किया था, कमर दर अकरम में शुरू हुआ और इन्होंने पे दर पे अपने ही हाथ पाँव काटे हैं और वो फेंके। अभी चीज़ें जो हैं दोस्तों, ये जो मैं अर्ज़ कर रहा था अब आपको कि हमारी एस्ट्रोलॉजी में मुश्तरी अपने बादशाह के मुकाम पे है, लेकिन रिवर्स से हो चुका है। अब जो ही दोस्तों ज़ोहरा आने वाले 4 दिनों बाद, बल्कि 3 दिनों बाद ज़ोहरा जो है वो बुर्ज हौत में आ जाएगा, जो उसके बादशाह का खाना है। लिहाजा अतारद की नहुसत में बतदरीज फिर कमी आना शुरू हो जाएगी। यहाँ पे जब ज़ोहरा पहुँचेगा दोस्तों, तो यहाँ पे ज़ोहरा के बाद यहाँ शम्स भी आएगा। अब ज़ायचे में ये जो सियारगान हैं, अतारद, ज़ोहरा और उसके साथ साथ शम्स, ये यहाँ पे आ जाएंगे और चाँद भी यहाँ आ जाएगा।
تو یہاں پہ راس کے ہمراہ جو یہ 4 ستارے ہیں، نکات گرہن بھی یہاں ہوں گے، تو یہ جو وقت ہے 15 فروری 2026 کا سورج نکلے گا تو چیزیں ساری حکومت کے اگینسٹ چلنا شروع ہو جائیں گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ وقت ہوگا جس میں اس حکومت سے آگے آنے والے وقت میں اس نظام کو چلانا مشکل ہوتا جائے۔ تحریک کی سمت میں دوستو، میں تو جب تحریک کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا، ایون سہیل خان آفریدی صاحب بھی نہیں آئے تھے، تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ تحریک چلے گی، ستارے بیان کر رہے ہیں۔ اب ذائچے میں جو اس وقت سہیل خان آفریدی کی صورتحال ہے، ان کا جو ستارہ ہے ذائچے میں، ان کے چوتھے خانے کے ستارے بھی بہتر ہو رہے ہیں۔ چوتھے خانے کے دوستو جب ستارے کسی کے بھی بہتر ہوں تو میں نے عرض کیا کہ اس کا آنے والا وقت بہتر ہوتا ہے۔ تو ہماری اس کیلکولیشن میں اسٹرالوجیکل اسپیکٹس سہیل خان آفریدی کے حق میں کافی سٹرونگ ہیں، چیزیں ان کے لیے بہتر ہیں، وہ اپنے آپ کو بطور سیاستدان منوا رہے ہیں اور خان صاحب کے سپاہی کے طور پہ اپنا بھرپور رول جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل لیول پہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ حکومت کے لیے مشکلات آئیں گی، فائنانسز ان کے لیے مسئلہ بنے گی۔ آج دیکھیے سعودیہ نے کیا کہا، یو اے ای نے کیا کہا، کیونکہ میں نے عرض کیا نا کہ یورنس جو ہے پاکستان کے ذائچے کے دوسرے خانے میں بیٹھا ہوا اپنے حبود کے خانے میں ہے، یہاں پہ اس نے ریورس ختم کی ہے، چیزیں لپیٹنا شروع کی ہیں، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ زحل ریورس ختم کر کے ان کو لپیٹ رہا ہے، اور زحل کو اب نیپچون ویلکم کرنے کے لیے 0 درجے برج حمل پہ بیٹھا ہوا ہے۔ دوستو یہ جو برج حمل میں نیپچون کا 0 درجے پہ آنا، میں نے عرض کیا تھا کہ یہ بہت بڑے دھوکے اور فراڈ کو اینڈ کی سمت میں لے جانے والی باتیں ہیں۔ یہ نیچرل ذائچے میں یہاں ہے، نیچرل ذائچے میں جب ستارے آتے ہیں اس کا اثر جو ہے، مطلب آپ یہ سمجھیے کہ برج حمل میں جب بھی ستارے آئیں گے تو چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ کرنٹلی یہاں پہ زحل نے آنا ہے، یہاں پہ نیپچون اور زحل کا کران آپ سمجھیے کئی سو سال بعد ہو رہا ہے۔ اب یہ نیپچون اور زحل کا تیسرا کران ہے جو یہاں پہ متوقع ہے۔ جب راس اور زم بھی اپنی جگہ تبدیل کریں گے تو پوری دنیا میں موجودہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پوری دنیا میں کے حکمران تبدیل ہو جائیں گے۔ یہ آسٹرالوجی میں ایک اسپیکٹ ہے جو ہو سکتا ہے، کیونکہ راس اور زم کا برج بدلنا، اس کے بعد ان ستاروں کا اس کو کراس کرنا، یہ نئی شروعات کی سمت میں باتیں لائے گا۔ اور یہاں پہ جب یہ ستارے دوستوں اکٹھے ہوں گے آنے والے وقت میں، جب زحل یہاں ہوگا، یہاں شمس آئے گا، زہرہ آئے گا، عطارد آئے گا، چاند آئے گا، مریخ بھی یہاں آئے گا، تو یہ دنیا کے نقشے میں ایک نئے ملک کے بننے کی سمت کا بھی اعلان کر رہے ہیں۔ اور عین ممکن ہے کوئی ملک جو ہے اس کے اندر ایک نیا ملک مطلب بن جائے، مطلب آپ سمجھیے کہ کسی ملک کے ڈیوائیڈ ہو جائے کوئی ملک۔ ذائچہ اس کی بات کر رہا ہے، پوری دنیا میں وہ ملک کون ہوگا، کون سا ہے، ہم نہیں بتا سکتے، یہ دوستو ہمارا اندازہ ہے، اندازوں کا علم ہے۔ اس سے آگے چلیں دوستو، مریخ جو ہی برج حمل میں آنے والے وقت میں آئے گا تو چیزیں شدت کے ساتھ تبدیل ہوں گی۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جیسے زہرہ اپنے بادشاہت کے خانے کے اندر آ کے شرف کی سمت میں بڑھے گا، ایک بہت اچھا اور بڑا پازیٹیو ٹائم آ جائے گا۔ اس دفعہ اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ زہرہ جسے شرف ہوتا ہے برج حوت میں، اور چاند کو شرف ہوتا ہے برج ثور میں، اور چاند کے گھر میں مشتری کو شرف ہوا بیٹھا ہے۔ تو یہ 3 ستارے جو آج سے 4 دن بعد ایک خاص مقام پہ آئیں گے، تو چیزیں عمران خان صاحب کے حق میں، تحریک انصاف کے حق میں اب بہتر ہوتی آئیں گی۔ یہ دوستو ہمارا آج کا جو اسٹرالوجیکل اسپیکٹ ہے وہ یہ بیان کر رہا ہے۔ جیسے جیسے دوستو آگے ستارے جائیں گے تو اگلی بات کرنے کی انشاءاللہ کوشش ضرور کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ ہمارے بہت سارے احباب ماشاءاللہ اس دوائی کو استعمال کر رہے ہیں اور ان کی صحت میں بہتری ہے، وہ اومیپرازول کھانا چھوڑ چکے ہیں، ان کی صحت میں بہتری کی سمت میں باتیں ہیں۔ دوستو آپ بھی پولی کیور کو منگوانے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔